हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। वनुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द जअलना फ़िस समाइ बुरूजन व ज़य्यन्नाहा लिन्नाज़िरीन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इस आयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बुर्ज का जिक्र किया। बुर्ज जिसे सितारा आप बोलते हैं। बाद लोग ये समझते हैं कि सितारे मुस्तकबिल के अहवाल बता सकते हैं। बुर्ज हमारा कौन सा है? अक्सर आप ये चैनलों पे सुनते हैं, अखबारात में, डाइजेस्ट में आप देखते हैं कि इतने बुर्ज हैं और आपका बुर्ज ये है, आपका सितारा ये है और आपको ये हफ्ता कैसा गुजरेगा। और लोग इस पे बड़ा बिलीव करते हैं। और ये अकीदा हिंदू का और कुफरिया है कि सितारों पर यकीन रखना। एक चीज़ ये है कि सितारे हैं और सितारों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किसी मकसद के लिए पैदा किया है। और अब वो क्या मकसद है कि वो हमारे मुस्तकबिल के अहवाल नहीं बता सकते। हमारे माजी या मुस्तकबिल या हाल के साथ उनका कोई ताल्लुक़ नहीं है, बल्कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस लिए बनाए। अब देखिए इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस चीज़ को वाज़े बयान कर दिया। फिर सूरह फुरक़ान के अंदर अल्लाह ने फरमाया तबारकल्लज़ी जअल फ़िस समाइ बुरूजा। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो बरकत वाली ज़ात है जिसने तुम्हारे लिए आसमान पर बुर्ज बनाए। और फिर फरमाया कि तुम्हारे लिए चांद बनाया और सूरज बनाया, दोनों का जिक्र किया। अब ये सितारे क्यों हैं, इनके बनाने का मकसूद क्या है? एक बंदा कहता है जी मेरे नफ़ा नुकसान या हाल के साथ ये हफ्ता मेरे लिए बेहतर नहीं है। लोग नजूमियों के पास जाते हैं और जाकर हाल पूछते हैं, जी बताएं। अब ये जितने पंडित हैं ये उनकी शादी के जो दिन तय करते हैं उसमें बाकायदा तौर पर आपने देखा होगा कि हिंदू चाहे जितना गरीब तरीन क्यों ना हो या मालदार तरीन क्यों ना हो, वो अपना हर हफ्ते को पंडित से पूछता है या जाकर या उनसे फ़ोन करके कि मेरा ये हफ्ता कैसा गुजरेगा, आप गुरुजी मुझे बताएं। अब हमारे लोगों का ताल्लुक़ उलमा से क्या है? आप देखते हैं कि उलमा की ग़ीबत भी करते हैं, तमस्खुर भी उड़ाते हैं, सिर्फ जनाजे और निकाह पर उन्हें वो भी हकारत के साथ बुलाते हैं। मैं इसलिए जनाजे निकाह के ज़्यादा निकाह का यहाँ कहीं लिखा हुआ भी नहीं है रजिस्ट्रार, कि हमें पता है कि लोग शादी हालों में बुलाकर फिर वो बड़े एक सबसे ज़्यादा मजलूम वहाँ पर इमाम साहब होते हैं और फिर ये सामने जनाजा का है। मैं कभी जनाजे के लिए आगे नहीं बढ़ा। हमें क्या ज़रूरत है? हमें अल्लाह ने इस काम के लिए पैदा नहीं किया कि हम जनाजे और निकाहों के पीछे भागें। अब आप देखिए कि हमारे लोगों का ताल्लुक़ उलमा से कि उन्होंने बातिल होकर वो हर हफ्ते जी शादी का दिन रखना है, आप बताएं। अब वो सितारों को मिलाता है, हालांकि ये सब चीज़ें इस्लाम में हराम हैं। हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो आदमी किसी इल्म गैब, यानी मैं गैब की खबरें बताता हूँ, जिसे आमतौर पे पॉमिस्ट बोलते हैं, नजूमी बोलते हैं, अब ये इसके पास गया तो उसकी 40 दिन नमाज ही कबूल नहीं होगी, चाहे उसने यकीन किया या नहीं किया। अब ये जो सितारों का हाल, हाथ देख के बताएं जी ये लकीरें, याद रखें ये हाथों की जितनी लकीरें हैं ना, इल्मुल अबदान पर इमाम राजी की सबसे बेहतरीन किताब है अरबी में, और वो किताब जो पढ़ ले वो इस दौर का सबसे बड़ा पॉमिस्ट भी बन सकता है। लेकिन ये इल्म गैब की खबर का नहीं है, ये निशान, ये लकीरों का, ये हर चीज़ का उन्होंने बाकायदा लिखा है कि ये गैस है, अंदाज़ा है, ये कोई रियल चीज़ नहीं है कि आपको वो कह रहे हैं 100% ये हो। माथे की बल ऐसे होंगे, माथे पे सलवटें पड़ें, माथा चौड़ा हो, माथा छोटा हो, आंखें पतली हो, आंखें गोल हो, आंखें मोटी हो, बिल्ली आंखें हो या ये आंखें हो, शराबी आंखें हो, होंठ मोटे हो, होंठ पतले हो, नाक उभरी हुई हो, चिपटी हुई हो। इस पर उन्होंने बताया इस आदमी की ये कैफियत होंगी। मैंने अल्लाह का फजल है उसको अज़बर पढ़ा, कई बार पढ़ा, तो बंदे को देख के उसकी पूरी नफ्सियात को मैं बता सकता हूँ और मैं उसकी पूरा वैसे ही बता सकता हूँ हर चीज़ अल्लाह के फजल से। ये गैब नहीं है, गलत भी हो सकती है मेरी बात, लेकिन वो ऐसे बड़े लोग थे कि उन्होंने अपने अंदाजे ऐसे मजबूत लिखे हैं कि आज का बड़े से बड़ा फलसफर भी उनका मुकाबला नहीं कर सकता। अब मैं आपको यूं देखकर मैं आपको 1 मिनट में आपकी हर चीज़ के मुतालिक बता दूंगा, लेकिन वो मेरा अंदाज़ा होगा, मैं इल्म गैब नहीं जानता, ठीक है ना। वो गलत भी हो सकता है। अब वो बंदे के चलने के अंदाज से भी उसके पूरे किरदार को आप बता सकते हैं। बंदा चलेगा, आप सिर्फ उसे 1 मिनट देखें, अल्हम्दुलिल्लाह पता चल जाता है कि इसकी बैकग्राउंड क्या है, ये अंदर से कैसा है। अब ये बाल ज़्यादा जिस्म पर हैं, थोड़े हैं, मैं एक आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि ये इल्म है, लेकिन ये गैब नहीं है,
یہ علم اس طرح ہے جیسے آپ بایولوجی پڑھتے ہیں یا فزکس پڑھتے ہیں، کیمسٹری پڑھتے ہیں، تو وہ غیب کا علم تو نہیں ہے، ایسے ستاروں کا علم بھی ہے۔ اب ستارے کا ہمارے لوگوں نے سمجھ لیا غیب کا خبریں ہیں، اب کہتے ہیں جی ہمارا برج بتائیں، ہمارا ستارہ بتائیں، اس ہفتے کیسا گزرے گا۔ یہ سوچنے والا ہی اپنا عقیدے کی اصلاح کرے، پہلی بات۔ دوسرا، ستارے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یوں دیکھا جب قوم نے کہا چلو میلے پر، تو آپ نے فنظر نظرۃ فی النجوم فقال انی سقیم، آپ نے یوں کہا، لوگ کہتے ہیں دیکھو جی ستارہ دیکھ کے حضرت ابراہیم نے کہا کہ میں بیمار ہوں، تو ستاروں کو مانتے تھے نا؟ تو نہیں، آپ نے چونکہ آپ کی قوم ستارہ پرست تھی ستاروں کی، اس لیے تو آپ جب نکلے نا باہر تو فلما رأى کوكبا قال هذا ربی فلما افل قال لا احب الآفلین فلما رأى الشمس بازغا، اب یہ پوری فلما رأى القمر بازغا پھر دونوں کے لیے فرمایا، تو آپ نے ستارے کو دیکھ کے کہا کہ یہ میرا رب ہے، تو وہ قوم ستاروں کو رب کہتی تھی، تو اس لیے آپ نے یوں ستارے کو دیکھا تو آپ نے فرمایا انی سقیم، میں تو بیمار ہوں، یعنی میں اس قوم میں بیٹھا ہوں، اس قوم کی بیماری ہے شرک، تو میں بھی چونکہ انہی کے ساتھ رہ رہا ہوں وہ اثر مجھ پر بھی ہے، تو میں روحانی بیمار ہوں۔ آپ جسمانی بیمار نہیں تھے، کیا تھے؟ جس علاقے میں شرک ہوگا، لوگ بدعات کر رہے ہوں گے، ہم چاہے جتنا بھی اہل توحید اپنے آپ کو کہیں، ہم بھی بیمار ہی ہیں ایک قسم کا، ان پہ محنت کریں کہ ان کے عقیدے کی اصلاح ہو۔ تو اب اللہ نے ستارے پھر کیوں، اللہ نے ایک جملے میں ایک آیت خالی دیکھیے، اللہ رب العزت وَلَقَدْ اور یقیناً جعلنا ہم نے بنایا فی السماء اس آسمان کے اندر بروجا برج، اب آسمان تو اندھیرا تھا، رات کو بالکل سیاہ تاریکی تھی، اللہ نے آسمان کو خوبصورت کرنے کے لیے، روشنی کا ذریعہ بنانے کے لیے، جیسے آپ لائٹین جلاتے ہیں، آپ یہ بلب جلاتے ہیں، سائنس نے ترقی کی، اگر جس گھر میں بلب نہ ہو تو گھر کی محلے کی خوبصورتی، اب دیکھیں نا جب بجلی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے کتنا ویرانی آ جاتی ہے رات کو، تو اللہ نے آسمان کو خوبصورت کرنے کے لیے، مزین کرنے کے لیے فرمایا میں نے برج بنائے، خود کہہ دیا وَزَيَّنَّاهَا، تاکہ یہ خوبصورت لگے، مزین ہو، یہ حسین لگے، کس کے لیے؟ للناظرین، دیکھنے والوں کے لیے۔ اب جب آپ یوں اوپر دیکھتے ہیں تو آپ کا دل خوش ہو جاتا ہے آسمان پہ ستاروں کو دیکھ کر، پھر آپ کو وہ رستے بتاتے ہیں۔ آج بھی لوڈ شیڈنگ ہو جائے، پورے ملک میں بجلی بند ہو جائے، تو آپ اگر ہو سکتا ہے، ایسے کئی بڑے بڑے امریکہ میں ہوا، پورے دن کے لیے بجلی بند ہو گئی، اور اب اس وقت رات کو جو ہے نا انسان کو ستاروں کی روشنی کا احساس ہوتا ہے کہ کتنی اہم اللہ کی طاقت ہے، اللہ کی قدرت ہے۔ تو یہ ستارے روشنی کے لیے ہیں، آپ کو مغرب مشرق کا تعین کراتے ہیں، وقت کا تعین کراتے ہیں، سمت کا۔ یہ جو بحری جہاز ہیں، ہوائی جہاز ہیں، یہ لوگ ان کے علم کو جانتے ہیں تو ان کو پتہ ہوتا ہے یہ رخ سیدھا کہاں جا رہا ہے، اور ہمیں تو نہیں پتہ چلتا کیونکہ اب وہ علم ہی ختم ہو گیا ہے، لیکن ستاروں کی وجہ سے لوگ اپنی منزلیں پاتے تھے، اپنے گھروں کو جاتے تھے، اور پھر رات کو روشنی ہوتی تھی۔ اللہ نے فرمایا یہ ستارے میں نے خوبصورتی کے لیے پیدا کیے ہیں، تم نے عقیدہ رکھ لیا یہ حاجت روا ہیں، مشکل کشا ہیں۔ اب آگے ستارے کیوں بنے، شیطان جنات کو کیسے تکلیف دیتے ہیں، وہ اگلی آیت میں اللہ بتا رہا ہے، کل انشاءاللہ اس کا تفسیر کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔